बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम दोस्तों, मुफ्ती सईद मुबशर रज़ा कादरी मुंतज़िम अल्लाह ख़त्म नबूवत फ़ोरम आपकी खिदमत में हाजिर है। और आज हम एक नए मौजू के साथ हाजिर हुए हैं। मौजू ये है कि मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी पूरी ज़िंदगी चूँकि झूठ बोलता रहा और अपने मज़हब की जो बुनियाद रखी वो झूठ के ऊपर ही रखी। तो आज भी एक झूठ आपको बताना है, और ये बहुत बड़ा झूठ। झूठ ये बोला कि मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की जो कब्र बनाई है कश्मीर के अंदर, और ये कहा कि जनाब वो 120 साल उनकी टोटल उम्र हुई थी और उसके बाद उन्होंने इंतकाल किया और वो कब्र बन गई जनाब कश्मीर के अंदर। अब यहाँ पे मैं आपको ये बताने लगा हूँ कि मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को जिंदा होने से पहले ही मार दिया, पैदाइश से पहले ही। एक इंसान अभी तक पैदा ही नहीं हुआ तो मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने उसको मार के उसकी कब्र भी बना दी। ये बड़ा एक लतीफ़ा होगा आपके लिए और बड़ी अचंभे की बात होगी। यकीन मुझे भी नहीं आया था कि यार ये कैसे हो गया, लेकिन जब मैंने तहकीक की तो मुझे पता चला वाकई ये तो मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को जिंदा होने से पहले ही मार दिया। मतलब ये कि पैदा होने से पहले ही उनको दफन कर दिया। इस्लामी अकीदा पहले समात फरमाएं। मुसलमानों का अकीदा ये है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा आसमान पर उठा लिए गए, अभी भी वो जिंदा मौजूद हैं और क़यामत के कुर्ब में वो जिंदा आसमान से नज़ूल करेंगे। ये है मुसलमानों का अकीदा। जबकि मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी जो कि अंग्रेज का एजेंट था और अंग्रेज का खुद काश्ता पौधा था, मिर्ज़ा ने खुद इसका इकरार किया है। उसको बनना था ईसा इब्ने मरियम, क्योंकि अंग्रेज की जानब से उसको यही प्रोटोकॉल मिला था कि तुमने मुसलमानों के अंदर इमाम महदी बनने का दावा करना है, ईसा इब्ने मरियम बनने का दावा करना है। इस अमर की तामील के लिए और तकमील के लिए मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने जो असली ईसा इब्ने मरियम थे उनको पहले मारा तावील के जरिए। तावीलें कर करके उनको पहले मार दिया और उसके बाद उनको दफना दिया। कहां पर? दुनिया के 4 मुख्तलिफ मकामात के ऊपर। मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी कहता है जी ईसा इब्ने मरियम की जो कब्र है वो बल्दा कुदस के अंदर है, यरूशलेम के अंदर। ईसा इब्ने मरियम की कब्र जो है वो शाम के अंदर है। ईसा इब्ने मरियम की जो कब्र है वो गिलगित के अंदर है। ईसा इब्ने मरियम की जो कब्र है वो कश्मीर के अंदर है, मल्ला खान यार के अंदर। 4 मुख्तलिफ मकामात के ऊपर, और इसके ऊपर मैं पूरी वीडियो बना चुका हूं और एक मुनाजरा भी कर चुका हूं जो कि हमारे यूट्यूब के चैनल खत्म नबूवत टाइम्स के ऊपर अपलोड हो चुका है। आप वहां पर जाकर मुकम्मल हवाला जात और पूरी अबहास देख सकते हैं। कई दोस्त हैं वो हमारे बाद में फिर तंग करते हैं, वो वीडियो दें जी, कहाँ पे है लिंक दें, उसका हवाला दें, ज़रा करिएगा, स्कैन सेंड करिएगा। तो आप भी कुछ किया करें, मेहरबानी किया करें, आप कोई ताउन किया करें हमारे साथ, खुद ये काम कर लिया करें। इतनी मसरूफियत होती है और ये काम फिर आप जो हम पर हुक्म चलाते हैं, इस हुक्म की तामील हम नहीं कर पाते तो आप नाराज हो जाते हैं। आप ये काम खुद तलाश करें, आपको मिल जाएगा। अच्छा जी, अब हवाले दे दें आपको। आइए जी, हवाले देते हैं आपको। सबसे पहले तो ये देखिए रूहानी खजाइन है और रूहानी खजाइन की जिल्द नंबर 14। ये मरज़इयों की अपनी किताब है और मरज़इयों की वेबसाइट alislam.org के ऊपर ये किताब आपको मिल जाएगी। इसके आप अगर जाएं, अल्लाह आपका भला करे, सफ़ा नंबर 153, सफ़ा 153, और यहाँ पर ये किताब आपको नजर आएगी राज़े हकीकत। राज़े हकीकत किताब, जो कि आप नीचे जरा देखें, ये किताब लिखी गई है, ये नजर आ रहा होगा हाईलाइट, 1898। एक कापी पेंसिल ले लें और नोट करें ये चीजें। ये भी चूंकि कुछ जमा तफरीक तकसीम आपको करनी पड़ेगी, फिर ये बात समझ आएगी, आज का लेक्चर फिर समझ आएगा। अच्छा जी, ये किताब लिखी गई है 1898
اور اس کے اگر آپ صفحہ نمبر جائیں 154 کے اوپر، مرزا غلام قادیانی نے اس صفحے کے اوپر اقرار کیا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ٹوٹل جو عمر ہوئی تھی وہ 120 سال ہوئی تھی. ٹھیک ہے جی، یہ بات مرزا غلام قادیانی نے کی. یہ صفحہ نمبر 154 کے اوپر 154 کے اوپر 120 سال کا حوالہ ملے گا. اچھا جی، اگلے ایک صفحے پہ ہم بڑھتے ہیں. صفحہ نمبر 170 ہے اور صفحہ نمبر 171، یہ دو صفحے آپ نے دیکھنے. صفحہ نمبر 170 کے اوپر یہ نیچے حاشی ہے، یہ میں پہلے دکھا دوں، یہ میں نے ہائی لائٹ بھی کی ہے، اور ایک صفحہ یہ اوپر ہائی لائٹ. اچھا جی، اب آپ دیکھیں صفحہ 170 کے اوپر مرزا غلام قادیانی کہتا ہے پھر مسلمانوں کے محلہ میں اس کا مدفون ہونا اور پھر 1900 سال تک اس کے مزار کی مدت بیان کیے جانا. اب مرزا غلام قادیانی 2 سال کم 1900 سال کے اندر 19ویں صدی کے اندر، سمجھ گئے ہیں، اس چیز کا اعلان کر رہا ہے کہ 1900 سال ہو گئے ہیں عیسیٰ علیہ السلام کو مرے ہو گئے. صفحہ 171 کے اوپر مرزا غلام قادیانی کہتا ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو یسوع اور جیزز یا یوز آصف کے نام سے بھی مشہور ہیں، یہ ان کا مزار ہے اور بموجب شہادت کشمیر کے معمر لوگوں کے عرصہ 1900 برس 19 صدیاں پہلے 1900 برس کے قریب سے یہ مزار سری نگر محلہ خان یار میں ہے. یہ پھر وہ پوری تصویر بنائی ہے مرزا غلام قادیانی نے کہ کہاں پہ. پہلی بات تو یہ ہے کہ کشمیر پورا آپ تلاش کر لیں، چھان ماریں، آپ کو عیسیٰ علیہ السلام کی کوئی خبر وہاں نہیں ملے گی. محلہ خان یار میں بھی آپ چلے جائیں، آپ کو یہ نہیں ملے گی. مرزا غلام قادیانی نے یہ بہت بڑا جھوٹ بولا، اس صدی کا سب سے بڑا جھوٹ یہ تھا. اچھا جی، اب مرزا غلام قادیانی نے جو جھوٹ بولا اور فریب کاری کی اور جو دجل بیانی کی ہے وہ ذرا دیکھیں. عیسیٰ علیہ السلام کی یہ موت کا اقرار کر رہا ہے جی 1900 سال پہلے ان کا انتقال ہوا ہے. ٹھیک ہے، جبکہ عیسائی جو ہیں وہ یہ جو عیسوی سن ہے نا، عیسوی سن، یہ جو مرزا نے کہا 1900 سال پہلے، اس عیسوی تقویم کو عیسائی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کہتے ہیں، وفات نہیں کہتے، پیدائش کہتے ہیں، پیدائش. جی دوستو، یہ 2 حوالے بلکہ 3 حوالے ہو گئے نا، 3 حوالے آپ نے دیکھ لیے. ایک تو یہ کہ مرزا غلام قادیانی نے کہا کہ جناب عیسیٰ علیہ السلام کی ٹوٹل عمر 120 سال ہوئی تھی. پھر مرزا غلام قادیانی نے یہ کہا کہ 1900 سال پہلے عیسیٰ علیہ السلام کا وفات ہو گیا، جبکہ عیسیٰ علیہ السلام کا 1900 سال پہلے ان کی پیدائش ہوئی تھی. ان کی کیا ہوئی تھی؟ پیدائش ہوئی تھی. عیسائیوں کے نزدیک ان کی پیدائش جو ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی، جس کو عیسائی جو ہے نا یسوع کہتے ہیں یا جیزس کہتے ہیں، تو اس جیزس کی یا یسوع کی جو پیدائش ہو رہی ہے وہ 1900 سال پہلے ہوئی تھی. جبکہ مرزا قادیانی کہتا ہے نہیں جی 1900 سال پہلے جو ہے نا ان کی وفات ہوئی تھی. 120 سال مرزا غلام قادیانی نے اس کا جھوٹ بولا. اور ایک شخص جس کو مرزا غلام قادیانی نے دفنانا تھا، مارنا تھا اور اس کی قبر بنانی تھی کشمیر کے اندر، اور جھوٹ یہ بول دیا کہ نہیں جی وہ پیدائش سے پہلے ہی مر گئے. بات سمجھے گئے؟ اچھا، ایک جھوٹ اور آپ کو سنانا. یہ اب روحانی خزائن جلد نمبر 21 ہے میرے سامنے، جلد 21. ٹھیک ہے جی، یہ مرزائیوں کی اپنی کتاب ہے، میری کتاب نہیں ہے. مرزائیوں کی ویب سائٹ پہ بھی آپ کو مل جائے گا. یہ جھوٹ، دوسرا جھوٹ سننے، صفحہ 403 کے اوپر چلے جائیں. صفحہ 403 اس 21ویں جلد کا مرزا قادیانی کہتے ہیں اور کشمیر کی تاریخی کتابیں جو ہم نے بڑی محنت سے جمع کی ہیں، جو ہمارے پاس موجود ہیں، ان سے بھی مفصلاً یہ معلوم ہوتا ہے کہ ایک زمانہ میں جو اس وقت شمار کی روح سے 2000 برس کے قریب گزر گیا ہے، ایک اسرائیلی نبی کشمیر میں آیا تھا جو بنی اسرائیل میں سے تھا اور شہزادہ نبی کہلاتا تھا. سن لیں جناب، جھوٹ. پہلے کہہ رہا ہے مرزا غلام قادیانی 1900 سال پہلے جو ہے نا ان کا انتقال ہوا ہے.
اب यहां कह रहा है मिर्जा गुलाम कादियानी कि 2000 साल पहले, 2000 साल पहले वो यहां आया था। अब मरा कब है उसका नहीं बताया, लेकिन यह कि 2000 साल पहले कम से कम आया था। अब झूठ पे झूठ, सदियों के फर्क डाले जा रहे हैं, सदियों के। एक दो साल नहीं, एक दो दिन नहीं, एक दो महीना नहीं, बल्कि पूरी पूरी सदी को गोलमोल कर गया मिर्जा गुलाम कादियानी। असल में होता यह है कि झूठ के सर पांव नहीं होते। झूठा इंसान जो होता है ना, उसकी दो जुबानें होती हैं। एक मुंह से बात कुछ और कहेगा, दूसरे मुंह से बात कुछ और कहेगा। अब यहां पे एक झूठ मिर्जा गुलाम कादियानी ने ये बोला, इसको कहते हैं गप, पंजाबी में कहते हैं गप्पे मारता है। ये गप मारी है मिर्जा गुलाम कादियानी। कहता है वो मैंने सारी किताबें इकट्ठी की, वो तारीखी किताबें इकट्ठी की हैं, तो उसके अंदर से मुझे मिला है। कौन सी तारीखी किताब मरज़इयो, कौन सी? कोई दो चार हमें भी तो दिखाए ना, कौन सी तारीखी किताब? कोई एक किताब का नाम बताओ। वो किस जुबान में थी तारीखी किताबें? पुरानी उर्दू में लिखी थी, हिंदी में लिखी थी, वो फारसी में लिखी थी, संस्कृत में लिखी थी, कौन सी जुबान में लिखी थी? वो तारीखी किताबें हमें भी तो दिखाओ। असल में मिर्जा गुलाम कादियानी गप्पे मारता था, और वो उसने जना आपको ना खुश किया हुआ था। आप लोग आज तक खुश हो। वाह वाह, मसीह मूत, मसीह मूत ने क्या इरशाद फरमाया। यहां मैं सिर्फ आपको दावत फिक्र देता हूं, सब कुछ झूठ है। मिर्जा गुलाम कादियानी एक नंबर का झूठा तरीन इंसान था, कज्जाब इंसान था, कज्जाब। आपको यकीन क्यों नहीं आता? ये दलाइल आपको दिए जाते हैं, आप कहते हैं मौलवी झूठ बोलते हैं। मौलवी झूठे हैं। खुदा के लिए आप लोगों ने एक दिन मरना है, अल्लाह को जान देनी है, क्या मुंह दिखाएंगे? एक झूठे इंसान की आप पैरवी करते रहे। को खुदा का खौफ कर लें, वापस आ जाएं इस्लाम की जानब, छोड़ दें मिर्जा गुलाम कादियानी को। मिर्जा गुलाम कादियानी झूठा है। अगर दम है, अगर आप कहते नहीं सच्चा है, तो आइए मंदिर आम पे आइए, उसको सच्चा साबित कीजिए। ये दलाइल मैंने दिए, इसको आप साबित कीजिए दलाइल के साथ। फकत आपकी ये रट लगानी मौलवी झूठे हैं, मौलवी झूठ बोलते हैं, मुझे गालियां निकालते हैं। इन गालियां निकालने से, इन फकत झूठ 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 की रट लगाने से तोते की तरह मिर्जा सच्चा साबित नहीं होगा। मिर्जे को दलाइल के जरिए सच्चा करना ही पड़ेगा। और आजकल भी जितने झूठे लोग हैं ना, झूठे लोग, आपने देखा होगा यूट्यूब के चैनल खत्म नबूवत टाइम्स के ऊपर मैं झूठों को झूठा साबित कर रहा हूं दलाइल से। मेरा काम ही ये है, मैं झूठे लोगों को दलाइल से झूठा साबित करता हूं, फकत बातों से नहीं। हम चीज को दिखाते हैं, हम दिखाते हैं कि झूठा है, हम दलाइल देते हैं। हमारा काम है दलाइल देना, कोई माने या ना माने। अगर किसी ने इन लोगों को सच्चा साबित करना है तो दलाइल के जरिए आमने सामने आइए, डिबेट कीजिए, मुनाजरा कीजिए, मुकालमा कीजिए, और फिर सब्र और तहम्मुल से अगले बंदे की भी बात सुनने की जुर्रत कीजिए। आइए मैदान में। मैं तमाम दुनिया के मर्ज़इयों को, मुरब्बियों को और खलीफा मसरूर को मुनाजरा की, मुकालमा की दावत आम पेश करता हूं। टेबल टॉक कीजिए। टेबल टॉक करने की जुर्रत नहीं है, हिम्मत नहीं है, तो कम से कम आमने सामने आके स्काइप के ऊपर मुकालमा कीजिए। सैटेलाइट के जरिए तो आप पता नहीं किस मुल्क में बैठे हैं, हम कहां बैठे हैं, तो डरिए मत, कोई खा नहीं जाएगा आपको। आमने सामने आइए, गुफ्तगू कीजिए। हमारे यूट्यूब के चैनल खत्म नबूवत टाइम्स को आप सब्सक्राइब कर लें, और हमारी वीडियो को शेयर किया करें, लाइक किया करें, कमेंट किया करें, अपनी राय लाजमी दिया करें। आपकी राय कीमती होती है। राय अच्छी दें या बुरी दें वो आपकी अपनी सरदर्द है, लेकिन कम से कम राय लाजमी दिया करें, और आपकी राय कीमती होती है। यहाँ पे मैं पैगाम भी देता चलूँ कि हमारी वो दरस निज़ामी की जो ऑनलाइन क्लासें हैं वो जारी हैं, और दाखिले भी जारी हैं। आप लोग पढ़ना चाहें तो मैं पढ़ाता हूँ, मैं आपका खादम, मैं आपका नौकर। क्योंकि मेरा काम ही ये है कि मैं ऑनलाइन बच्चों को पढ़ाता हूँ, दरस निज़ामी, आलम दीन कोर्स, अरबी ग्रामर कोर्स करवाता हूँ, तर्जुमा तफसीर पढ़ाता हूँ। तो अगर आप पढ़ना चाहें तो मुझसे रब्ता कर लें।
میرا نمبر وغیرہ واٹس ایپ نمبر بھی آپ کو سکرین پہ نظر آ رہا ہوگا، تو آپ رابطہ کریں، اور یہ آپ ختم نبوت فورم کے ساتھ متصل رہیں، آپ ہمارے ساتھ ملے رہیں، جڑے رہیں۔ فتنوں کا دور ہے، فتنے عروج میں ہے۔ یقین مانے یہ جو میں نے آن لائن کورس شروع کروائے تھے، اس کی ایک مرکزی وجہ یہ تھی کہ میرا ذہن یہ تھا کہ ایک ٹیم بن جائے، علماء کی ایک کھیپ تیار کی جائے۔ وہ لوگ جو مدارس میں آ کے نہیں پڑھنا چاہتے یا ٹائم نہیں ہے ان کے پاس، کاروباری ہیں، مصروف ہیں، لیکن وہ دین اور دینیات کو سیکھنا چاہتے ہیں، تو چلو ان کو گھر میں بیٹھ کے کوئی ایسی سہولت دی جائے کہ وہ تھوڑا بہت کچھ نہ کچھ ان کے پاس علم آ جائے۔ تو اس درد کے تحت یہ میں نے سلسلہ شروع کیا تھا۔ اگرچہ میں فیس لیتا ہوں، اس کام کی پڑھانے کی فیس لیتا ہوں، لیکن یہ ہے کہ ایک کاروباری ہے، ایک بندہ کماتا ہے، اس کو فیس دیتے وہ دکھتا نہیں ہے، اور آپ کا بھی کام چل جاتا ہے، ہمارا بھی کام چل جاتا ہے۔ تو بہرحال یہ جو آپ ختم نبوت فورم کی ایکٹیویٹیز ہیں، ان کے ساتھ آپ قدم با قدم چلا کریں، اور ہمارا جو فیس بک کے اوپر گروپ ہے قادیانی مناظرہ گروپ، اس کو آپ جوائن کریں۔ اچھا، گروپ کے بارے میں نے یہ عرض کرنی تھی کہ گروپ ہمارے نام سے ملتے جلتے 3-4 گروپ بن گئے ہیں، مرزائیوں نے بنائے ہیں، سیم وہی شکل اور وہی سارا مٹیریل دے کے، تصویریں بھی وہی لگائی ہیں، تو ہیں تو چور نا، مرزا غلام قادیانی بھی چور تھا، جھوٹا تھا، فراڈیا تھا، تو یہ فراڈ کرتے ہیں، مرزائی جہاں بھی ہوگا فراڈ کرے گا لازمی۔ تو انہوں نے وہ گروپ بھی بنائے ہیں، ہمارے فورم کی نقل اتار کے ایک فورم بھی بنایا ہے۔ اس قسم کی حرکتیں یہ مرزائی کرتے ہی رہتے ہیں۔ تو بہرحال ان جال ساز لوگوں سے آپ خبردار رہیے گا، یہ نہ ہو کہ ان کے گروپوں کو آپ ہمارا گروپ سمجھتے رہیں، یا ان کی ایکٹیویٹیز کو ہماری ایکٹیویٹیز سمجھتے رہیں، ایسا نہیں ہے۔ ہمارا گروپ تقریباً 1.5 لاکھ افراد پر مشتمل ہے، تو آپ دیکھ لیجئے گا اس کے ممبرز کتنے ہیں۔ تو پرانا گروپ ہے ہمارا۔ واٹس ایپ کے اوپر آپ مجھے کال نہ کیا کریں، میسج وہ بھی بڑی ضروری کوئی بات ہو تو آپ میسج کر دیں، پہلے اپنا تعارف کروایا کریں، میں کون ہوں، کہاں سے ہوں، میرا کیا نام ہے، مختصر اور جامع۔ تو یہ طریقہ ہے۔ اگر ہماری طرف سے جواب نہ ملے، تاخیر ہو جائے، تو ناراض نہ ہوا کریں، کیونکہ مصروفیت اتنی ہوتی ہے کہ میں ایک عرصے سے شاید ہی کسی کو کوئی جواب دیا ہو، تو چند سوالات ہوتے ہیں جن کے میں جواب دے پاتا ہوں، تو کئی ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کو مہینوں بعد جواب ملتا ہے، ایسا بھی ہے۔ لگ بھگ کوئی 5-7 ہزار بندہ واٹس ایپ کے اوپر موجود ہے، اب کس کس کو بندہ جواب دے، کس کی بات کرے، سمجھ رہے ہیں کہ نہیں آپ؟ تو ان چیزوں کا بھی خیال کیا کریں۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔